बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे कोरोना की दूसरी लहर पर। तो मुल्क भर में मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया है। शहरी घरों से बगैर मास्क ना निकलें, एनसीओसी ने हिदायत जारी कर दी हैं। लाहौर समेत 11 शहरों में कोरोना तेजी से फैल रहा है। रात 10 बजे तक तमाम मार्केट्स, शॉपिंग मॉल्स और शादी हॉल्स बंद करने का फैसला किया गया है। एनसीओसी के मुताबिक जरूरी सर्विसेज, मेडिकल स्टोर्स, क्लिनिक्स और अस्पताल मामूल के मुताबिक खुलेंगे। मास्क के बगैर कोई घर से ना निकले। कारोबारी मराकज भी रात 10 बजे बंद कर दिए जाएं। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के पेश नजर एनसीओसी ने हिदायत जारी कर दी। मुल्क भर में मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया। बाजार, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और रेस्टोरेंट समेत पब्लिक मकामात पर मास्क का इस्तेमाल लाजिम होगा। आवाम की गफलत भी है। दूसरा जो जैसे इस्लामाबाद में केस वगैरह निकले हैं तो उसलिए ये कि एहतियात करनी चाहिए। अगर हुकूमत कर रही है तो उसमें बेहतर है। गरीबों को फिर दोबारा से उन्होंने भूखा मारना है और कोई बात नहीं है। बात ये है कि कल फिर कर रहे हैं, कल के बाद फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। हमारी अपनी गफलत है। हम लोग अगर ज्यादा एहतियात करेंगे तो ये हम खत्म कर सकते हैं। तमाम मार्केट्स, शॉपिंग मॉल्स, शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स रात 10 बजे तक बंद कर दिए जाएंगे। ताहम जरूरी सर्विसेज, मेडिकल स्टोर्स, क्लिनिक्स और अस्पताल मामूल के मुताबिक खुले रहेंगे। एकदम से उठे और आँख खुली आपकी और आपने ऐलान कर दिया कि 10 बजे के बाद सब कुछ बंद। हमारी फिक्रिया है। मैं एक जुमला कहूंगा गवर्नमेंट को कि बड़ी क्लियर हो इस बात में, इफ यू आर फेलिंग टू प्लान। मुजफ्फराबाद, मीरपुर और गिलगित भी मुतासरा शहरों में शामिल हैं। एनसीओसी के मुताबिक 36,000 से ज्यादा आबादी के 4,374 मकामात पर लॉकडाउन किया गया है। फैक्ट्रीज में टायर जलाने पर भी पाबंदी, सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाने और 7 नवंबर से सूबे भर में रिवायती भट्टा खिश्त बंद करने का फैसला कर लिया गया है। पंजाब में इलेक्ट्रिक रिक्शे और गाड़ियां चलाने की भी तजवीज पर इत्तेफाक हो चुका है। पंजाब हुकूमत ने स्मोक से निपटने के लिए स्मोक मॉनिटरिंग सेल कायम कर दिया है, जहां सूरत हाल की लम्हा ब लम्हा मॉनिटरिंग की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला किया गया कि सूबे भर में बायोगैस प्लांट लगाए जाएंगे, जबकि PCSIR को साफ हवा की फराहमी के लिए स्मोक टावर्स तैयार करने का जायजा लेने की हिदायत की गई है। इजलास में पंजाब में इलेक्ट्रिक रिक्शे और गाड़ियां चलाने की तजवीज पर भी उसूली इत्तेफाक किया गया। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर्स को रिलीफ कमिश्नर के इख्तियारात तफवीज कर दिए गए हैं और हर जिला में स्मोक कंट्रोल सेंटर कायम किया गया है। उन्होंने कहा कि ज़िग-ज़ैग टेक्नोलॉजी से चलने वाले भट्टा खिश्त चलते रहेंगे। वज़ीर आला को ब्रीफिंग देते हुए वज़ीर खजाना हाशिम जमा बख्त ने बताया कि पंजाब में 43% स्मोक गाड़ियों की धुएं की वजह से पैदा हो रही है। 2 रोज में स्मोक पैदा करने वाले इकदामात पर 204 FIR दर्ज, 11,685 गाड़ियों और 109 इंडस्ट्रीज के चालान किए गए हैं। शहरी लाहौर के बेशतर इलाके शदीद आलूगी की लपेट में आ गए। सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट, अस्करी 10, अपर मॉल, गुलबर्ग समेत दीगर इलाकों में आलूगी की शरह खतरनाक हद तक तजावुज कर चुकी है। शहरी लाहौर के बेशतर इलाके शदीद आलूगी की लपेट में आ गए हैं। सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट, अस्करी 10, अपर मॉल, गुलबर्ग समेत दीगर इलाकों में आलूगी की शरह खतरनाक हद तक तजावुज कर गई है। आलूगी की शरह में इजाफा स्मॉग दिन ब दिन बढ़ने का मौजिब बन रहा है। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक हवा में आलूगी की शरह 80 माइक्रोग्राम फी क्यूबिक सेंटीमीटर तक होनी चाहिए, जबकि सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट में आलूगी की शरह 313 फी क्यूबिक माइक्रोग्राम फी क्यूबिक सेंटीमीटर है। अस्करी 10 में 287, अपर मॉल रोड 217, गुलबर्ग में 200 तक पहुंच चुकी है। इसलिए माहिरीन की जानिब से शहरियों को हिफाजती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत जारी की गई हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 10 रोज तक बारिश का कोई इम्कान नहीं है जाहिर किया गया, जिसके बायस स्मॉग मजीद बढ़ने के कवी इम्कानात हैं। पंजाब हुकूमत की नाकिस हिकमत अमली और वादा खिलाफी शहरियों को ले डूबी। 1 अरब 60 करोड़ हाथ आते आते रह गए हैं। साबिक दौरे हुकूमत में पंजाब हुकूमत ने स्मार्ट एग्रीकल्चर प्रोग्राम के तहत एक मुआहिदा किया था, जिसमें एक मुआहिदा गंदम की सालाना खरीदारी पर था। जराये के मुताबिक आलमी बैंक ने हुकूमत पंजाब को कहा कि वो माली साल 2021 में गंदम की खरीदारी सिर्फ 20 लाख मेट्रिक टन तक महदूद रखेंगे और ओपन मार्केट में गंदम की खरीदो फरोख्त को तरजीह देंगे ताकि शहरियों को आटा सस्ते दाम मिल सके। जराये के मुताबिक इस मुआहिदे से आम शहरियों पर बोझ भी कम पड़ना था और गंदम ओपन मार्केट में अच्छे दाम में फरोख्त हो सकती थी, जिसके बदले में पंजाब हुकूमत को आलमी बैंक से 1
अरब 60 करोड़ रुपए भी मिलना थे, लेकिन सिटी 42 को मिलने वाली दस्तावेजात के मुताबिक मौजूदा हुकूमत ने ये मुआहिदा मानने से इनकार किया और 40 लाख मैट्रिक टन गंदम खरीदी और ओपन मार्केट में गंदम की खरीदारी को तरजीह नहीं दी, जिसके बायस आज गंदम भी महंगी है और आटा भी, जबकि हुकूमत आलमी बैंक से मिलने वाले 1 अरब 60 करोड़ रुपए की इमदाद से भी हाथ धो बैठी है। दूसरी जानिब महकमा खुराक से इस हवाले से मौकिफ लिया गया तो उनके तर्जुमान के मुताबिक मौजूदा हुकूमत ने काबीना इजलास में इस मुआहिदे को मानने से इनकार किया था। ये फैसला हुकूमत का था और किसानों के मफाद के लिए था, ताकि किसानों को गंदम की अच्छी कीमत मिल सके और उनकी गंदम जाया न हो। और अब बात वज़ीर आज़म इमरान खान के एक रोज़ा दौरे लाहौर के हवाले से। वज़ीर आज़म की पंजाब हुकूमत को अवामी फलाही मंसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत सामने आई। वज़ीर आज़म इमरान खान एक रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंचे। ईवान वज़ीर आला में पंजाब में बल्दियात की सतह पर तरक्याती मंसूबों के हवाले से मुनक़िदा इजलास की सदारत की। इजलास में महकमा लोकल गवर्नमेंट और कम्युनिटी डेवलपमेंट की तरफ से वज़ीर आज़म इमरान खान को तहसील, जिला और देहात में बुनियादी सतह के मसाइल के हल के लिए तजवीज़ करदा मंसूबों से आगाह किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि साफ पानी की तरसील, सिवरेज, पब्लिक पार्क्स और वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के मंसूबों पर खुसूसी तवज्जो दी जाए और ये मंसूबे सूबे भर में जरूरत के मुताबिक शुरू किए जाएं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत रिवर रावी प्रोजेक्ट इजलास में बैंक ऑफ पंजाब और रिवर अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के दरमियान मुआहिदा तय किया गया। ईवान वज़ीर आला में वज़ीर आला पंजाब ने वज़ीर आज़म को सूबे में स्मोक और अशिया खुरनोश की कीमतों के हवाले से उठाए गए इकदामात बारे ब्रीफिंग दी। इमरान खान ने वज़ीर आला को अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए तमाम वसाइल बरोएकार लाने की हिदायत की। और बल्दियाती इलेक्शन से कबल तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली के लिए फंड्स मंजूर कर लिए गए हैं। वज़ीर आज़म ने बल्दियाती निज़ाम के तहत हुकूमती MNA और MPA के लिए 36 अरब रुपए के पैकेज पर ग्रीन सिग्नल भी दे दिया है। बल्दियाती इलेक्शन से कबल पंजाब के सूबाई वज़रा MNA और MPA के लिए 36 अरब 23 करोड़ के फंड्स मंजूर कर लिए गए, जिसमें लाहौर के वज़रा MNA और MPA के लिए 4 अरब रुपए जारी किए जाएंगे। गुजरांवाला में हुकूमती MNA और MPA को सबसे ज्यादा 6 अरब 34 करोड़ रुपए के फंड्स मिलेंगे। फैसलाबाद 4 अरब और साहिवाल के हुकूमती अरकान को 4 अरब 33 करोड़ रुपए मिलेंगे। रावलपिंडी 5 अरब और डीजे खान के हुकूमती अरकान असम्बली को 2.5 अरब रुपए मिलेंगे। हुकूमती इत्तेहादी जमात के MNA को मजमूई तौर पर 8 अरब रुपए जबकि MPA को 12 अरब 65 करोड़ रुपए मिलेंगे, जबकि बल्दियाती सतह पर तरक्याती कामों के लिए 15 अरब रुपए अलग भी तकसीम होंगे। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जिना हस्पताल गौहर एजाज की ज़ेर-ए-सदारत एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ। जिना हस्पताल का सीपेज का संगीन और देरीना मसला हल करने के मंसूबे की मंजूरी दी गई। गायनी, कार्डियोलॉजी और कैंसर के स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर बनाने का भी फैसला किया गया है। जिना अस्पताल के चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट गौहर एजाज की ज़ेर सदारत इजलास में प्रिंसिपल प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल, प्रोफेसर जुबैर अकरम, प्रोफेसर तहसीन रियाज, प्रोफेसर अमरीन अनवर, प्रोफेसर बिस्मा खान, MS डॉक्टर याहिया सुल्तान सईद अलवी समेत दीगर इंतजामी डॉक्टर्स मौजूद थे। इस मौके पर गौहर एजाज ने कहा कि जिना अस्पताल को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने का मिशन जल्द मुकम्मल किया जाएगा। गायनी, कार्डियोलॉजी और कैंसर के अलग ब्लॉक तामीर होंगे ताकि मरीज प्राइवेट अस्पतालों की बजाय जिना अस्पताल का रुख करें। मैं समझता हूँ हमारे मेजर डिपार्टमेंट्स हैं कार्डियक, तो कार्डियक इमरजेंसी और कार्डियक का पूरा डिपार्टमेंट मुझे अलहदा चाहिए, जिसकी पूरी बिल्डिंग मैं प्लान करने के लिए डॉक्टर जुबैर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा हूँ। हमारा गायनी सबसे बड़ा रश हमारे पास हॉस्पिटल में गायनी का और बच्चों का, उसकी बिल्डिंग में मैं कहता हूँ मेन बिल्डिंग से निकाल के मुझे अलहदा बिल्डिंग बनानी है। तीसरा कैंसर ऑन्कोलॉजी, मुझे वो भी हॉस्पिटल से निकाल के अलहदा बिल्डिंग यहाँ पर बनानी है। 3 बिल्डिंग्स को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और तीनों बिल्डिंग्स मैं हुकूमत को पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें फ़ंड दे, नहीं होगी तो फ्रेंड्स ऑफ जिना इन तीनों प्रोजेक्ट्स को लेकर जो है ठीक करेगी। एग्जीक्यूटिव कमेटी के अरकान ने भी अस्पताल की अपग्रेडेशन के मंसूबे को आइंदा 6 माह में मुकम्मल करने के अज़्म का इजहार किया। आज इस लैंडमार्क मीटिंग में एक कंसाइज प्लान अप्रूव किया गया है, जिसके मुताबिक कि सारे के सारे ड्रेनेज पॉइंट्स और सारी की सारी वाटर सप्लाई को टोटली नए सिरे से रीडू किया जाएगा। शॉर्ट टर्म जो है हम प्रपोजल अब प्लान जो है कि हम 2 MRI मशीन, एक की जगह 2 MRI मशीन इंशाल्लाह एक्वायर कर रहे हैं फॉर द हॉस्पिटल। शॉर्ट टर्म में जो है हम फ्रेंड्स ऑफ जिना से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो जो है विद पार्टनरशिप विद द कंपनी जो है हम विद इन 90 डेज़ कोशिश करें कि एक मशीन हमें लग जाए
اور اس کا وتھ سروس کانٹریکٹس اینڈ آل دیٹ. تو وہ جو ہے فرینڈز آف جناح کے ساتھ اور ہم ڈونیشنز جو ہے جنریٹ کر کے انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. اس کا ٹارگیٹ تھا یہ کہ ہم 1 نومبر سے اس کو سٹارٹ کریں گے اور اس کے لیے ہم نے تمام جو اس سے ریلیٹڈ ہوم ورک تھا وہ کمپلیٹ کر لیا اور آج اس کی ڈیٹیل سے پریزنٹیشن بھی دی گئی ہے. اور اس پریزنٹیشن میں جو مین ایشو تھا, جو بڑا پرانا ایشو ہے اس ہاسپٹل کا, وہ لیکیج اور سیپیج کا تھا. اس کے پرابلمس کا ڈائگنوسس اور اس کے سولوشنز پریزنٹ کیے گئے ہیں. ایگزیکٹو کمیٹی نے اسپتال کی ریڈیولوجی اور پیتھولوجی لیبس کی جلد اپ گریڈیشن کے لیے ہونے والی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا. کیمرامین علی عدنان کے ہمراہ زاہد چودھری, سٹی 42. گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے معاملے پر شہریوں نے حکومت سے فرینچ برانڈ کے اسٹور کیریفور سمیت فرانس کی تمام مصنوعات پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. فرانسیسی صدر کا توہین آمیز خاکوں کی اشاعت کے حق میں بیان سے مسلم امہ میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. شہریوں نے فرانسیسی اشیاء کا بائیکاٹ کا اعلان کر دیا. جس طرح کے رحیم اسٹور میں ساری جتنی بھی فرانس کی آئٹم ہے ساری بند کر دی ہیں. ہم رحیم اسٹور کو بہت اچھا سمجھتے ہیں, رحیم اسٹور نے بہت اچھا کام کیا ہے. ہم دوسرے بھی لوگوں کو کہتے ہیں رحیم اسٹور کو سپورٹ کریں, رحیم اسٹور کا ساتھ دیں اور یہ جتنی بھی آئٹمیں ساری بند کی جائیں. میں رحیم اسٹور آئی ہوں اور یہاں مجھے فرانس کا کوئی پروڈکٹ نہیں ملا اور میں اس چیز پہ بہت خوش ہوں اور بہت مجھے اچھا لگا. شہری کہتے ہیں حکومت فرانسیسی برانڈ کے اسٹور کیریفور سمیت فرانس کی دیگر مصنوعات پر پابندی عائد کرے. شہریوں کا کہنا ہے کہ سچا مسلمان ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ذاتی حیثیت میں فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ ہم سب پر لازم ہے. ہمیں فرانس کی کوئی چیز, کوئی ایسی پروڈکٹ نہیں لینی جو ہمارے دین کے خلاف جا رہے ہوں, اور یہ ہمارے دین کے خلاف جا رہے ہیں, ان کا ٹوٹلی بائیکاٹ کروں گا. شہری کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے بڑھ کر کچھ نہیں. مارکیٹ میں فرانسیسی برانڈ اسٹور کیریفور سے بہتر اور فرانسیسی مصنوعات سے اعلیٰ کوالٹی کی اشیاء موجود ہیں, ان کا استعمال کیا جائے. شہریوں نے حکومت سے فرانسیسی برانڈ کے اسٹور کیریفور پر پابندی کا مطالبہ کیا ہے. وہیں فرانسیسی اشیاء کی بائیکاٹ کی بھی اپیل کی ہے. کیمرامین محمد ندیم کے ہمراہ فاران یامین, سٹی 42. جبکہ ریٹیل سیکٹر کے بڑے گروپ الفتح گروپ نے بھی فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے. چیئرمین الفتح گروپ عرفان اقبال شیخ نے فرانسیسی مصنوعات کے کاؤنٹر سیل کرا کے مصنوعات کی فروخت روک دی ہے. فرینچ نے یہ ایک جو بدتمیزی کی ہے اور جو گستاخی کی ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, ہم اس کو کسی صورت بھی برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جتنی فرینچ آئٹم ہیں ان کا سب کا بائیکاٹ کریں گے. خاص طور پہ لوریل جو اس میں ان کی پروڈکٹ ہے وہ ہم اس کو بالکل اس کے اوپر بائیکاٹ کر رہے ہیں, اور جب تک فرینچ پریزیڈنٹ اس کی معذرت نہیں کرتے تب تک ہم اس کو نہیں بیچیں گے. اور یہی فیصلہ ہم نے کیا, اور میں نے پورے لاہور میں بھی سب سے پوری اپنی انڈسٹری کو کہہ دیا ہے, ریٹیل کو, کہ تمام دکانیں بند کریں گی اور اس کے اوپر فوری طور پر آج سے عمل درآمد انشاءاللہ ہو جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہماری محبت ہے, جو ہماری عقیدت ہے, ہم اس عقیدت اور محبت کو کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے. یہ دنیا ختم نہیں کر سکتی. ہم انشاءاللہ جب تک یہ معذرت نہیں کریں گے ہم یہ سامان نہیں بیچیں گے. پاکستان زندہ باد. ایک جانب جہاں فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر تمام چین سٹور فرانس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں, تو دوسری جانب امتیاز سپر سٹور کی جانب سے فرینچ مصنوعات کی فروخت کا عمل بھی جاری ہے. سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر شہر بھر کی تاجر برادری میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے. تاجر برادری فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کر رہی ہے, تو وہیں امتیاز سپر سٹور فرانسیسی مصنوعات کی سیل کو جاری رکھے ہوئے ہے. فرانس کی جانب سے گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر جہاں لاہوریوں میں شدید اشتعال پایا جا رہا ہے, وہیں تاجر برادری اور ریٹیل سیکٹر فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ کر رہے ہیں. دوسری جانب امتیاز سپر سٹور فرانسیسی مصنوعات کی فروخت کا عمل جاری رکھے ہوئے ہیں. امتیاز سپر سٹور میں فرانسیسی لوریل کلر کی فروخت جاری رہی. مسلمان اپنی جان کی بازی لگانے کو تیار ہیں حرمت رسول پر. اب سب مسلم حکمرانوں کو سب سے پہلے یہ کرنا ہوگا کہ آپ فرانس سے اپنے سفیروں کو واپس بلائیں اور ان کے سفیروں کو واپس بھیجیں, اور ان کی جو پروڈکٹس ہے اس کا مکمل بائیکاٹ جو ہے وہ تمام ممالک کی جو ہے جتنے بھی سٹورز ہیں وہ بائیکاٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں. امتیاز سپر سٹور کے ریکس میں پڑا فرانسیسی پروڈکٹ لوریل کلر نمایاں نظر آیا. امتیاز سپر سٹور کی جانب سے فرانسیسی لوریل کلر کی فروخت پر شہری سیکھ پا نظر آئے. شہریوں نے سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اگر امتیاز سپر سٹور نے فرانسیسی مصنوعات کی فروخت نہ روکی تو فرانسیسی مصنوعات کے ساتھ ساتھ امتیاز سپر سٹور کا مکمل بائیکاٹ کریں گے. ان کا بالکل بائیکاٹ ہونا چاہیے اور پوری دنیا کے ممالک کو جو ہے نا
वो इसका एक्शन लेना चाहिए इस्लामी ममालिक को ख़ास तौर पे। अगर किसी स्टोर ने अभी तक ये बंद नहीं किया तो मैं समझता हूँ उन्हें ये लोगों की तकलीफ, लोगों के जज्बात समझते हुए बंद कर लेने चाहिए। शहरियों ने इम्तियाज सुपर स्टोर की इंतजामिया से मुतालबा किया कि फ्रांसीसी मसनूआत की फरोख्त फौरी रोक दी जाए। शहरियों ने इम्तियाज सुपर स्टोर की इंतजामिया से मुतालबा किया है कि फ्रांसीसी मसनूआत का फौरी तौर पर शहरियों ने इम्तियाज सुपर स्टोर से मुतालबा किया है कि फ्रांसीसी मसनूआत को फौरी तौर पर रैक से हटा दिया जाए। बसूरत दीगर वो इम्तियाज सुपर स्टोर का बाइकआउट करने पर भी मजबूर होंगे। कैमरामैन अली शेख के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों के इशात के खिलाफ लाहौर समेत सूबे भर में एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला जारी है। सियासी समाजी तंजीमों समेत वकला और एपका मुलाजमीन ने एहतजाजी रैलियां निकाली। मुजाहिरीन ने हुकूमत से फ्रांसीसी मसनूआत के बाइकआउट और फ्रांस के सफीर को मुल्क बदर करने का मुतालबा किया है। पंजाब बार काउंसिल की कॉल पर गुस्ताखाना खाकों की अशात के खिलाफ लाहौर समेत सूबे भर में हड़ताल की गई। वकला की जानिब से फ्रांसीसी मसनूआत के बाइकआउट और फ्रांसीसी सफीर को मुल्क बदर करने का मुतालबा किया गया। फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों की अशात के खिलाफ चौक नाखुदा में पीर रजा शाह की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने फ्रांस हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए फ्रांसीसी मसनूआत के बाइकआउट का ऐलान किया। फ्रांस के साथ उनकी तमाम प्रोडक्ट का बाइकआउट किया जाए और साथ साथ हम अपने मुल्क के हुक्मरानों से दरख्वास्त करेंगे कि उनके साथ एम्बेसडर जो हमारे वहाँ पे हैं उनको बुलाया जाए और सफारती तमाम तल्लुकात को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए। महकमा मवासलात और तामीरात में ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन ने गुस्ताखाना खाकों की अशात पर फ्रांसीसी हुकूमत के खिलाफ रैली निकाली। रैली के शुरका ने हुकूमत से फ्रांस के साथ हर तरह के ताल्लुकात खत्म करने का मुतालबा किया। पंजाब यूनिवर्सिटी मुलाजमीन ने भी फ्रांस में खाकों के खिलाफ रैली निकाली। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि पूरी दुनिया के मुस्लिम ममालिक फ्रांसीसी सफीरों को अपने ममालिक से निकाल बाहर करें। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली ख्वाजा साद रफीक ने गुस्ताखाना खाकों की शदीद मजम्मत करते हुए मुतालबा किया कि इस सिलसिले में पार्लियामेंट में एक जॉइंट सेशन फौरी बुलाया जाए। बात करते हैं नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मुबारक दिन पर तो शहर भर में 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से महाफिल और रैलियों का इनेकाद किया गया। मुंडगुमड़ी मार्केट में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से रैली का एहतमाम किया गया। सदर मुंडगुमड़ी मार्केट एजाज भट्ट की क़यादत में निकाली जाने वाली रैली में ताजिर कायदीन की कसीर तादाद शरीक हुई। कमिश्नर ऑफिस में महफिल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद। नात खां हजरात ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में नातिया कलाम का नजराना पेश किया। महफिल मिलादुन नबी में मुए मुबारक की ज़ियारत भी कराई गई। महकमा औकाफ और मजहबी अमूर पंजाब के ज़रिए एहतमाम जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से महफिल मिलाद और केक काटने की तकरीब का एहतमाम किया गया। महफिल में मुख्तलिफ नात ख्वां हजरात ने बारगाह रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलहाय अकीदत पेश किए। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के ज़रिए एहतमाम जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। सना ख्वान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदिया इनात पेश किया, जबकि मारूफ स्कॉलर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी ने सीरतुन नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोशनी डाली। दीगर खबरें शामिल करेंगे। आपको बताएं, शहर में पार्किंग के मसाइल पर हुकूमत को बिल आखिर ख्याल आ ही गया। पंजाब हुकूमत नए पार्किंग प्लाजे बनाएगी। शहर में पार्किंग के मसाइल हल करने के लिए नए पार्किंग प्लाजों की तामीर का फैसला किया गया है। वज़ीर आला पंजाब ने पार्किंग प्लाजों के लिए जगह की निशानदही के अहकाम जारी कर दिए हैं। इस सिलसिले में हुकूमत पार्किंग प्लाजों की तामीर के लिए ताजिर बिरादरी की भी खिदमत लेगी। वज़ीर आला पंजाब ने ताजिर बिरादरी को पार्किंग प्लाजों की तामीर के लिए जगह की निशानदही की हिदायत की है। हुकूमत शाह आलम मार्केट, रंग महल, गुलबर्ग, उर्दू बाजार, मेन मार्केट में प्लाजे बनाने के मुकामात का भी जायजा लेगी। हुकूमत ने मार्केटों के मसाइल के हल के लिए कमिश्नर लाहौर डिवीजन की सरबराही में कमेटी को भी फाल करने का फैसला किया है। इस कमेटी में ताजरों के नुमाइंदों को भी शामिल किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर मियां तारिक मिसबाह रहमान की क़यादत में वफ़द की मुलाकात हुई। उस्मान बुज़दार का कहना है कि तरीक़े इंसाफ की हुकूमत बिजनेस फ्रेंडली हुकूमत है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने मुलाकात में मियां तारिक मिसबाह रहमान को लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। मुलाकात में सनतकारों और ताजरों को दरपेश मसाइल के हवाले से बातचीत की गई। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की सनतकारों और ताजरों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी करवाते हुए कहना है कि सनतकारों और ताजरों के मसाइल हल करने के लिए फौरी इक़दाम करेंगे।
ہم کاروبار میں آسانیاں پیدا کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لاہور چیمبر میں ون ونڈو آپریشن کے ماڈل کو انڈسٹریل اسٹیٹ سے پھیلائیں گے۔ عثمان بزدار کا یہ بھی کہنا تھا کہ حج و عمرے کے لیے ٹور آپریٹرز کی سالانہ فیس ختم کرنے کا جائزہ لیں گے۔ ٹریفک وارڈنز کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ 14 سال پہلے ٹریننگ کرنے والے پہلے بیچ کے ٹریفک وارڈنز کو فکس ڈیلی الاؤنس خزانے میں واپس جمع کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ کے فیصلے پر ٹریفک وارڈنز میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ سی ٹی او دفتر کے اکاؤنٹنٹ کی جانب سے جاری کردہ مراسلے کے مطابق پہلے بیچ کے ٹریفک وارڈنز کو فکس ڈیلی الاؤنس خزانے میں واپس جمع کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ مراسلے میں ٹریفک وارڈنز کو حکم دیا گیا ہے کہ پہلے بیچ کے 3400 وارڈنز کو دوران ٹریننگ ماہانہ 5600 روپے الاؤنس ملتا رہا، جو کہ ٹریننگ کے دوران نہیں دیا جاتا۔ اور سابق دور حکومت میں عرصہ دراز تک تعیناتیاں لینے والے ایس ایچ او سب سیٹوں پر نہیں رہیں گے۔ سی سی پی او نے ایس ایچ اوز کی فہرستیں تیار کروانا شروع کر دی ہیں۔ سی سی پی او آفس سے ذرائع کے مطابق ایس ایچ اوز کی کارکردگی پر رپورٹس کا جائزہ لیا جائے گا۔ ایس ایچ اوز کی کارکردگی کے ساتھ ساتھ محکمانہ سزاؤں پر بھی رپورٹس تیار کی جائیں گی۔ ایس ایس پی ایڈمن عثمان باجوہ کا کہنا تھا کہ ایس ایچ اوز کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے بعد ان کی جگہ نئے افسران ایس ایچ اوز تعینات ہوں گے۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق لاہور میں موجود تمام ایس ایچ اوز 10 سے 15 سال تک شہر کے مختلف تھانوں میں ایس ایچ او تعینات ہوتے رہے ہیں اور سابق دور حکومت میں تعینات رہنے والے ایس ایچ اوز کو اب ہٹایا جائے گا۔ گاڑی چلانی ہے تو ٹوکن ٹیکس ادا کریں ورنہ گاڑی بند ہوگی۔ محکمہ ایکسائز کا 1 نومبر سے ناکے لگانے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ محکمہ ایکسائز نے مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں شہر کے 62% گاڑی مالکان سے ٹیکس وصول کیا، جبکہ 38% سے وصولی کے لیے سخت کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صوبے بھر میں 12 لاکھ سے زائد بڑی گاڑیوں کے مالکان ہر سال ٹوکن ٹیکس ادا کرتے ہیں، جس کے لیے پہلے 4 ماہ رعایتی پیریڈ ہوتا ہے، جبکہ اس کے بعد نادہندگان کے خلاف کارروائیاں شروع کی جاتی ہیں۔ لیکن رواں سال ریکوری ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے سخت اقدامات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر ایجنسی رانا قمر الحسن سجاد کہتے ہیں کہ ٹوکن ٹیکس نادہندگان کی گاڑیاں بند، کاغذات ضبط اور جرمانے کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 1 نومبر سے لاہور سمیت پنجاب بھر میں ناکہ بندی کا آغاز کر دیا جائے گا، جبکہ شہری ای ٹی اوز داخلی خارجی راستوں سمیت اہم شاہراہوں پر ناکے لگائیں گے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ بڑی ڈیفالٹر گاڑیوں کو بند کر کے کاغذات ضبط کیے جائیں گے، جبکہ 2 سال تک نادہندگان کو جرمانے اور وارننگ دی جائے گی۔ رواں مالی سال میں صوبے سے 60% گاڑی مالکان سے 2 ارب 48 کروڑ، جبکہ لاہور میں 62% گاڑی مالکان سے 1 ارب 69 کروڑ ٹیکس وصول کیا گیا۔ 1 نومبر سے ٹوکن ٹیکس جمع کرانے والے جرمانہ بھی ادا کریں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے شراب لائسنس کیس میں گرفتار سابق ڈی جی ایکسائز اکرم اشرف گوندل کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سردار احمد نعیم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے اکرم اشرف گوندل کی بعد از گرفتاری درخواست پر سماعت کی، جس میں نیب کو فریق بنایا گیا تھا۔ سابق ڈی جی اکرم اشرف گوندل کی جانب سے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے شراب لائسنس جاری کیا۔ ملزم تمام ریکارڈ نیب کو فراہم کر چکا ہے۔ اور لاہور ہائی کورٹ نے یکساں تعلیمی نصاب لاگو کرنے کے لیے بڑا فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ جسٹس جواد حسن نے قرار دیا ہے کہ یکساں تعلیمی نصاب سے ہی لازمی تعلیم کا آئینی مقصد حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جسٹس جواد حسن نے جماعت اول سے پنجم تک یکساں نظام تعلیم کے خلاف درخواستوں پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت کے 24 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلے کو عدالتی نظیر بھی قرار دیا گیا ہے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں جب یکساں تعلیمی نصاب اپنا لیا گیا تو آئین کے تحت کم از کم عرصے میں لازمی تعلیم دینے کا مقصد حاصل ہو جائے گا۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اگر معاشرے میں تعلیمی فقدان آ جائے تو معاشرے کی ترقی جمود کا شکار ہو جاتی ہے۔ یکساں نظام تعلیم سے نہ صرف قومی اتحاد مضبوط ہوگا بلکہ کم از کم تعلیم کا معیار بھی مقرر ہو سکے گا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ یکسانیت کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ کسی خاص نصاب کو لاگو کر دیا جائے۔ تمام موجود مواقع کو اکٹھا کرنا، تجزیہ کرنا اور بہترین آپشن کا استعمال کرنا ضروری ہے۔ تحریری فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 25A ریاست کو 5 سے 16 برس کی عمر کے بچوں کو مفت لازمی تعلیم دینے کا پابند ہوتا ہے۔ یہ صرف وفاقی حکومت کی ذمہ داری نہیں کہ وہ بچوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے۔ 18ویں ترمیم کے بعد نصاب کا معاملہ صوبوں کے دائرہ اختیار میں شامل ہو چکا ہے۔ شہباز شریف کے خلاف غیر قانونی طور پر 10 پلاٹ منپسند افراد کو الاٹ کرنے کی انکوائری ختم کر دی گئی ہے۔ سوسائٹی کا ریکارڈ ایل ڈی اے پلازا میں چل چکا ہے۔ نامزد 2 ملزمان بھی وفات پا چکے ہیں۔ نیب کی جانب سے یہ موقف دیا گیا۔
एहतसाब अदालत में नैब ने दरख्वास्त दी कि शहबाज शरीफ ने 10 प्लॉट गैर कानूनी तौर पर अपने मनपसंद अफराद को नवा कोट हाउसिंग सोसाइटी में अलॉट किए, जिसकी इंक्वायरी 20 साल से इल्तवा में थी। उन्होंने इंक्वायरी शुरू की तो मालूम हुआ कि प्लॉटों का रिकॉर्ड LDA प्लाजे में आग लगने से जल चुका है। इसके अलावा इस केस में नामजद 2 अफराद भी इंतकाल कर चुके हैं। रिकॉर्ड दस्तयाब न होने से इंक्वायरी मुमकिन नहीं, इसको बंद किया जाए। अदालत ने तफ्तीशी के बयान के बाद इंक्वायरी बंद करने का हुक्म जारी कर दिया। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी एम्प्लॉयज यूनियन की जानिब से कंपनी की मुजवजा निजकारी और इख्तियारात सूबों के स्पुर्द करने के खिलाफ कैप्टन मुबीन शहीद अंडरपास पर एहतजाज किया गया। एहतजाज और रैली की क़यादत यूनियन के सदर जुबैर खान ने की, जिसमें मुलाजमीन की बड़ी तादाद शरीक हुई। रैली के शुरका ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर उनके मुतालबात दर्ज थे। मुजाहिरीन ने कैप्टन मुबीन शहीद अंडरपास के दोनों अतराफ में सड़कों को बंद कर दिया और मुतालबात के हक में नारेबाजी की। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए जुबैर खान ने कहा कि हुकूमत मुनाफा बख्श कंपनीज को फरोख्त करने की मनसूबाबंदी कर रही है। उन्होंने कहा ऐसे फैसलों से मुलाजमीन का मुआशी कत्ल करने की कोशिश की जा रही है। एहतजाज के दौरान कस्टमर सर्विसेज सेंटर समेत तमाम दफातर में काम छोड़ हड़ताल रही, जिसकी वजह से सार्फिन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि मुसलमानों को दुनिया में अपना मकाम हासिल करने के लिए तमाम इस्लामी ममालिक को एक नजरिए पर मुत्तफिक होना होगा। इस्लाम एक अमन पसंद मजहब है। दुनिया का अमन इस्लामी तालीमात पर अमल करके ही कायम रह सकता है। दुनिया को इस्लामोफोबिया से भी निकलना होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और सेनेटर कामिल अली आगा से मुलाकात में जड़ावाला से चौधरी खिजर अब्बास जट और बिहाड़ी से आज़ाद उम्मीदवार कौमी असम्बली राना असगर अहमद गुड्डू ने अपने साथियों से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। इस मौके पर नबी अहमद जट, राय उस्मान जट और दीगर भी मौजूद थे। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा है कि तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के अदवार में बुनियादी फ़र्क तरजीहात का है। नून लीग ने अवामी इफ्लास से ज्यादा शोबासी, खुदनुमाई और ज्यादा किकबैक्स वाले मंसूबों को तरजीह दी है। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने मुस्लिम लीग नून को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि नून लीग और PTI में फ़र्क तरजीहात का है। उसकी वाज़ेह मिसाल लाहौर ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन और मियाँ वाली में साफ पानी की फराहमी के मंसूबों का मवाजना है। और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का ऑरेंज लाइन ट्रेन का सफर कहते हैं मौजूदा हुकूमत ऑरेंज लाइन मंसूबे की ताखीर का सबब बनी। कौम मुआफ नहीं करेगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं सायरा अफजल तारड़, अताउल्लाह तारड़, ख्वाजा इमरान नजीर, उज़मा बुखारी, समीउल्लाह खान, ज़िशान रफीक का जैन मंदिर से ऑरेंज लाइन ट्रेन पर सफर। शहबाज शरीफ जिंदाबाद के नारे लगाए। शुक्रिया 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 शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का कहना था कि ऑरेंज लाइन आज शहबाज शरीफ की वजह से लाहौर में चल रही है। कौम इस मंसूबे में ताखीर पर तहरीक इंसाफ को माफ नहीं करेगी। उस्मा ने मुझे कहा कि हम जा रहे हैं, तो मैंने कहा कि नहीं, मैंने काम करना है, लेकिन यहाँ के मुझे लगा कि मैंने बहुत अच्छा फैसला किया। इतनी सहूलत है, 40 रुपए की टिकट है, तो ये मैं समझता हूँ हमारी बहुत बड़ी कामयाबी थी। हमारा इलेक्शन चोरी किया गया। ये जो साजिश की गई 4 साल उन लोगों ने, जैसे ताज साहब ने कहा कि जिनके पास प्रोडोज हैं, जिनके पास लैंड क्रूजर्स हैं, उनको जैसे सीमी बुखारी साहबा ने यहाँ खड़े होकर कहा ट्रेन में कि ये जो अवाम बैठी है इनका हक ही नहीं है कि इनको सब्सिडी दी। वासा लाहौर की जानिब से पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इश्तराक से जौहर टाउन के 7 ट्यूबवेल्स को खुदकार कंप्यूटर सिस्टम पर मुंतकिल कर दिया गया। वासा की जानिब से लाहौर में 7 ट्यूबवेल्स को खुदकार सिस्टम पर मुंतकिल कर दिया गया। सूबाई वजीर हाउसिंग मियां महमूद रशीद ने जौहर टाउन में ट्यूबवेल खुदकार सिस्टम का इफ्तिताह किया। इस मौका पर वाइस चेयरमैन वासा शेख इम्तियाज महमूद और MD वासा सैयद जाहिद अजीज ने भी शिरकत की। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड की मदद से ट्यूबवेल्स को खुदकार सिस्टम पर मुंतकिल किया गया है। जौहर टाउन के 6 और जुबली टाउन के 1 ट्यूबवेल को खुदकार सिस्टम पर मुंतकिल किया गया है। इस मौका पर MD वासा ने बताया कि अब दिए गए शेड्यूल के मुताबिक कंप्यूटर सिस्टम से मुंसलिक ट्यूबवेल काम करेंगे। सिस्टम के तहत ट्यूबवेल को कंट्रोल, मॉनिटर करने और शिकायत के अजाले में आसानी होगी। इस मौका पर सूबाई वजीर हाउसिंग मियां महमूद रशीद ने कहा कि खुदकार निजाम पर मुंतकिली से अफरादी कुव्वत का बेहतर इस्तेमाल मुमकिन होगा। 7 ट्यूबवेल को सिर्फ 3 अफराद कंट्रोल करेंगे। खुदकार निजाम पर मुंतकिली से बिजली की खातिर खा बचत होगी। सोलर एनर्जी में सरमायाकारी पर पेशरफ्त हुई है। वज़ीर तवानाई पंजाब डॉक्टर अख्तर मलिक से हॉलैंड के 4 रुकनी वफ्द की मुलाकात हुई।
ہالینڈ کے وفد نے سولر اور سالڈ بیسڈ انرجی میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ صوبائی وزیر توانائی کے مطابق قائد اعظم سولر سے 4 گنا سستا سولر پروجیکٹ لگانا چاہتے ہیں۔ متبادل ذرائع توانائی پالیسی کے بعد پنجاب سولر اور سالڈ کمشنر لاہور ذوالفقار گھمن کی زیر صدارت لاہور کی ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے اجلاس۔ کمشنر لاہور نے واسا کی منظور شدہ اسکیم میں تحقیق کی وضاحت طلب کر لی۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم کے دوسرے روز کی کارکردگی کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ پولیو مہم پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ پولیو مہم کے دوران غفلت کی مرتکب پولیو لیڈی ہیلتھ ورکرز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ انسداد پولیو مہم کا آج تیسرا روز۔ ڈپٹی کمشنر لاہور مدثر ریاض کے پولیو مہم کے حوالے سے ہنگامی دورے حمید لطیف اسپتال سے ملحقہ گارڈن ٹاؤن کا دورہ کیا۔ صوبائی وزیر مینجمنٹ اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ملک نعمان احمد لنگڑیال کی معروف صنعت کار ایگزیکٹو ممبر لاہور چیمبر آف کامرس شاہد نذیر کے گھر گارڈن ٹاؤن آمد۔ شاہد نذیر کو لاہور چیمبر آف کامرس کی ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے صدارتی امیدوار خالد طواب اور وائس چیئرمین الماس حیدر کی پیر سید ناظم حسین شاہ سے ملاقات۔ آئندہ انتخابات کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال۔ ڈی جی ایل ڈی اے احمد عزیز تارڑ کا ونڈو سیل کا دورہ، شہریوں کے مسائل سنے جبکہ موقع پر احکامات جاری کیے۔ اور اب سٹی نیوز راؤنڈ اپ۔ پنجاب حکومت نے ایجوکیٹرز کو ریگولر کرنے کی سمری مسترد کر دی۔ کابینہ کمیٹی نے معاملہ پبلک سروس کمیشن کو بھجوانے کی تجویز دے دی۔ آئی جی پنجاب کا ملازمین کی اے سی آرز لکھنے کے لیے افسران کی اجارہ داری ختم کرنے کا فیصلہ۔ ماتحت ملازمین کو سالانہ کارکردگی رپورٹ افسران کے دفاتر چکر لگانے کے بجائے 31 دسمبر تک آن لائن پر کر کے بھجوانے کا حکم دیا گیا ہے۔ ٹریفک وارڈنز کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ 14 سال پہلے ٹریننگ کرنے والے پہلے بیچ کے ٹریفک وارڈنز کو فکسڈ ڈیلی الاؤنس خزانے میں واپس جمع کرانے کا حکم دے دیا گیا۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ کے فیصلے پر ٹریفک وارڈنز میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ راوی ریور پروجیکٹ کے ڈی جی کے لیے سیکرٹری انرجی محمد عامر جان فیوریٹ قرار۔ قبل ازیں اس پوسٹ کے لیے راشد محمود لنگڑیال کا نام سامنے آیا تھا۔ محدود ٹرین آپریشنز کے باوجود ٹرینوں میں بغیر ٹکٹ سفر کرنے والوں کی تعداد میں کمی کے بجائے اضافہ، جرمانے میں 40% تک اضافے اور پرفارمنس ایوارڈ اسکیم کے باوجود صورتحال نہ بدلی۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار مہدی معلوف کی اوور پرائسنگ کے حوالے سے کارروائی۔ خلاف ورزی پر 7 پھل اور سبزی فروش اور کریانہ اسٹوروں کے مالکان گرفتار۔ پنجاب حکومت نے مزید 5 افسران کو سینئر مینجمنٹ کورس پر جانے کی اجازت دے دی ہے۔ مجاہد شیردل، محمد مسعود مختار، علی جاوید انور ملک، طاہر اطہر، اسماعیل امجد، عبدالشکور کو کورس پر جانے کی باقاعدہ اجازت دے دی ہے۔ شہر میں انسداد پولیو مہم کا تیسرا روز جاری۔ لاہور میں 11,83,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے خطرے پلائے جا چکے ہیں۔ ضلعی افسران کی مانیٹرنگ بھی جاری ہے۔ پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں آپریشنز، انویسٹیگیشن اور سیکیورٹی برانچ کے 58 اہلکاروں کو فائر پریکٹس کروائی گئی۔ اور پنجاب یونیورسٹی نے بی اے، بی ایس سی، ایسوسیٹ پارٹ 1 اور 2 کے سالانہ امتحانات کی ڈیٹ شیٹ جاری کر دی۔ ابھی آپ کو بتائیں بریسٹ کینسر کے متعلق آگاہی۔ پاک ریڈ کریسنٹ میڈیکل کالج میں آگاہی سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا۔ پاک ریڈ کریسنٹ میڈیکل کالج لاہور میں بریسٹ کینسر کے حوالے سے آگاہی سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی چیئرمین ہلال احمر پنجاب جسٹس ریٹائرڈ شیخ احمد فاروق تھے۔ سیمینار میں پنک ریبن کے نمائندگان، کالج کے فیکلٹی ممبر سمیت طلباء طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ ملک خادم حسین نمبردار کی جانب سے عید میلاد النبی کی مناسبت سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام کیا گیا۔ محفل میلاد میں ثنا خانوں نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت کا نذرانہ پیش کیا۔ ٹھوکر نیاز بیگ میں منعقدہ محفل نعت میں رکن صوبائی اسمبلی ملک ندیم عباس بارہ سمیت عاشقان رسول کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ رحیم اسٹور کی جانب سے اپنے کسٹمر کو ماہ ربیع الاول میں عمرے کے ٹکٹس دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ اقبال ٹاؤن برانچ میں آج بھی 4 خوش نصیبوں کو بذریعہ قرآن اندازی عمرے کے ٹکٹس دیے گئے۔ اقبال ٹاؤن برانچ میں رحیم اسٹور کی جانب سے ربیع الاول کی 11ویں اور اقبال ٹاؤن برانچ کی 6ٹھی قرآن اندازی کا انعقاد کیا گیا، جس میں 4 افراد کو بذریعہ قرآن اندازی عمرے کے ٹکٹس دیے گئے۔ قرآن اندازی کی تقریب کے مہمان خصوصی ممبر پنجاب اسمبلی مرزا جاوید نے قرآن نکال کر عمرے کے ٹکٹ حاصل کرنے والے خوش نصیب افراد کا اعلان کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ اپنے کسٹمرز کو اللہ کے گھر کی زیارت کروانے پر میں رحیم اسٹور کے مالک رانا اختر محمود کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اگر ان کا بلاوا آیا ہے تو ہم بھی اتنے خوش ہوئے ہیں کہ چلو ہمارے ہاتھ سے جا رہا ہے۔ رحیم اسٹور نے یہ جو کام شروع کیا ہے، میں کہتا ہوں یہ بہت بڑا کام ہے، باقی بھی لوگوں کو کرنا چاہیے۔ اس موقع پر رحیم اسٹور کے مالک رانا اختر محمود کا کہنا تھا کہ میں عمرے کے ٹکٹ حاصل کرنے والے افراد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ یہ سفر ایسے ہی آگے چلتا رہے۔ 44 لوگ ہو گئے ہیں، اللہ کا شکر ہے۔
اور آج ہمارے ہاں ماشاءاللہ جو مہمان آئے میں ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکال کے آتے ہیں، اور جو لوگ 44 لوگ جن کا قرعہ نکل چکا ہے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس موقع پر قرآن اندازی کے ذریعے ٹکٹ حاصل کرنے والے خوش نصیب افراد نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے کرم کے بعد ہم رحیم اسٹور کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ کچھ گراسری وغیرہ اور گھر کی کچھ آئٹمز جو ہر منتھ پرچیز کرتے ہیں وہ کی تھی، تو اس میں ایک کوپن میں نے اپنا ڈالا تھا، اور ان لاکھوں خوش نصیبوں میں جو اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے تھے اس میں لکیلی جو سا میرا کوپن نکلا، اور عمرے کی سعادت اللہ پاک نے مجھے اس سے نوازا ہے۔ رحیم اسٹور کی کاوشوں کا تو خیر اس میں ہمیشہ سے میں خیر خواہ رہوں گا، اور رحیم اسٹور سے ہی میں شروع سے شاپنگ کرتا تھا تھرو آؤٹ دا ٹائم آف آپڈا ٹاؤن سے، تو ہر سال پارٹیسپیٹ کرتے تھے۔ انشاءاللہ اس سال اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ موقع دیا ہے۔ قرآن اندازی کی تقریب میں حاضرین سے اسلامک سوالات پوچھے گئے اور صحیح جواب دینے والوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ مین ثاقب کے ہمراہ عثمان الیاس، سٹی 42۔ ایسے گارڈنز میں قومی تائیکوانڈو چیمپئن شپ کا آغاز ہو گیا ہے۔ ایونٹ کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں 650 ایتھلیٹس نے شرکت کی۔ ایسے گارڈنز اور پاکستان تائیکوانڈو فیڈریشن کے زیر اہتمام رنگا رنگ تقریب سے قومی تائیکوانڈو چیمپئن شپ کا افتتاح ہو گیا۔ چیئرمین ایسے گارڈنز سہیل افضل ملک، صدر پاکستان تائیکوانڈو فیڈریشن کرنل ریٹائرڈ وسیم احمد اور صدر ساؤتھ ایشین تائیکوانڈو ایسوسی ایشن عمر سعید نے چیمپئن شپ ٹرافی کی رونمائی کی۔ 3, 2, 1 ladies and gentlemen۔ ایونٹ میں شریک کھلاڑیوں نے تائیکوانڈو کے خوبصورت ڈیمو دکھائے جس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صدر تائیکوانڈو فیڈریشن کرنل ریٹائرڈ وسیم احمد اور سابق قومی چیمپئن نادیہ خان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ اس ایونٹ سے بہترین کھلاڑیوں کا چناؤ کریں۔ We are going to hold the 40 to 50 athletes all together for the training camp in Rawalpindi under the supervision of Pakistan Army، اور وہ جو 3-4 ماہ ہوں گے ان سے بچے اور پالش ہوں گے۔ اتنا بڑا ایونٹ اور ماشاءاللہ اتنے زیادہ ایتھلیٹس، اسپیشلی فیمیلز کی اتنی زیادہ پارٹیسپیشن ہے یہاں پر، جو بہت زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہیے ان کو، کیونکہ اس آج کل کا جو انوائرمنٹ ہے، کووڈ ہے، ہر چیز بہت اچھا ایونٹ ہو رہا ہے الحمدللہ۔ چیئرمین ایسے گارڈن سہیل افضل ملک کا کہنا تھا کہ کھیلوں کے فروغ کے لیے اقدامات کرتے رہیں گے۔ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ کالا شکاکو میں ینگسٹرز کے لیے ہر قسم کی سپورٹ کو ہم جتنا سپورٹ کر سکیں گے ہم کریں گے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ پاکستان سپورٹس کو انٹرنیشنل لیول پہ جا کے ہم ریکگنیشن دلوائیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔